बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इसराइल अमेरिका के लिए खतरे की घंटियां बज गई हैं। खतरे की घंटियां बजनी ही थी क्योंकि इस वक्त ईरानी मीडिया पर सबसे बढ़कर अहम ऐलान कर दिया गया है। उन्होंने कहा है कि ईरान को Su-35 और S-400 मिल चुके हैं। S-400 का तो तकरीबन सभी को पता था कि ईरान के पास आ गया है, लेकिन Su-35 का भी पता था कि वो आने वाला है। लेकिन इस सूरत हाल में जो उन्होंने कमाल कर दिया, ऐलान कर दिया है, और जाहिर सी बात है ईरानी मीडिया के ऊपर खबर कोई भी गवर्नमेंट की मर्जी के बगैर नहीं आती। ये पैगाम असल में ऑफिशियली नहीं उन्होंने दिया, अनऑफिशियली ऑफिशियली बनकर पैगाम आया है इजराइल को, और पैगाम ये गया है कि Su-35 रूस ने हमें दे दिए हैं। अब वो ये जानने की कोशिश करेंगे 8 दिए, 10 दिए, कितने दिए हैं। अब आपको समझ आएगी कि क्यों कल नेतन्याहू को कॉल पर बाइडेन ने बात कही थी कि आप स्ट्राइक ना करें। आप जिस स्ट्राइक की तरफ जा रहे हैं, हमें खतरा है कि F-35 उनके हाथ में चला जाएगा, आपके पायलट भी मारे जाएंगे और टेक्नोलॉजी भी सारी चली जाएगी। अब ईरान के पास उन्होंने कहा Su-35 आए, लेकिन वो ऐलान नहीं करेगा। अब ये जो S-35 है, Su-35, ये कैसे F-35 का मुकाबला करेंगे S-400 के साथ। देखिए, आप जो मर्जी कह लें कि ये 4.5 जनरेशन का कमाल का, यानी इजराइल की आप सोचें जो सूरत हाल है उसको तो आप अलग रखें। रूस की एयरफोर्स के लिए ये सबसे बढ़कर, यानी Su-35 ये वो बला है जिसने रूस की एयरफोर्स को आसमान पर पहुंचाए रखा है। सो ये उसको आयरन ड्रैगन के तौर पर समझते हैं। अब इसमें एडवांस इलेक्ट्रॉनिक और रेडार सिस्टम लगा हुआ है, और ये तकरीबन, यानी आप ये समझ लें कि कई 100 किलोमीटर दूर से इसको डिटेक्ट कर लेता है। और ऐसा नहीं है कि एक दो टारगेट को 30 टारगेट्स एक टाइम पे ये हिट कर सकता है। यानी आप ये समझ लीजिएगा कि इस वक्त अगर इजराइल ने प्लान किया कि 40-50 तैयारे लेकर आए और इनके 4-5 या 10-12 लगे हैं, तो ये आप सोच लें कि क्या हाल करेंगे। और सबसे बढ़कर इजराइल को एक ही एडवांटेज था एयर पावर का, जी हमारे पास एयरफोर्स है, फिजाइया की हमारे पास ताकत है, और किसी के पास थी नहीं। मिसाइल वगैरह तो रॉकेट, ड्रोन शोन ये तो चलते थे, लेकिन इस सारी सूरत हाल में सबसे बढ़कर एक झूमर था रूस की एयरफोर्स का। अब ये आ गया ईरान के पास। अब ऑफिशियली उन्होंने कंफर्मेशन नहीं दिया। मिसाल के तौर पर ये Su-35 F-35 के साथ क्या करेगा। देखिए, 4.5 जनरेशन का फाइटर है, इंजन इसका कमाल है, एवियोनिक्स लगे हुए, लार्ज वेपन्स पे लोड ले जा सकता है एयर टू एयर कम्बाट के लिए। अब जब Su-35 F-35 आएंगे, खाली इन्होंने F-35 तो नहीं ना सारे लेकर आने, दूसरे भी आएंगे, तो इस सारी सूरत हाल में ये आसानी के साथ उसका मुकाबला ऐसे करता है कि इनके जो रेडार सिस्टम लगे हैं, इनके जामर्स लगे हुए, आप किसी के मुल्क में जा रहे हैं और जिस मुल्क ने स्पेस दी, फिर होगा ये कि ये Su-35 स्ट्राइक करके आएंगे। यानी अगर कोई ये सोच रहा है अजरबैजान या फलाना मुल्क कि हम चुपके से दे देंगे, तो अगले तैयार बैठे हुए हैं। रूस तैयार बैठे, सबको मना कर दिया ईरान ने कि भाई जिसने एयर स्पेस दी उसकी तो इनसे इन बजा देंगे। अब Su-35 अगर लेट से रूस ने देने हैं तो 8-10 तो वो देंगे। अब इजराइल का F-35 5th जनरेशन स्टेल्थ फाइटर है, इसको डिटेक्ट करेगा S-400। जब वो डिटेक्ट करेगा तो रेडार पर सिग्नल आएगा, और इस सारी सूरत हाल के अंदर पूरी तरह जो आउटकम होगा वो इजराइल के खिलाफ जाना शुरू होगा, क्योंकि इसको जिंदा नहीं छोड़ना। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, और रूस क्लियरली सैटेलाइट से मदद फराहम कर रहा है हमले के लिए। Su-35 ने मैन्यूवर करना है, यानी वो बड़ी तेजी से मूव करता है, और ये F-35 से ज्यादा फायर पावर इसके पास है। हत्ता कि F-35 के पास एडवांस इलेक्ट्रॉनिक्स है, और इजराइल के बॉर्डर के लिए कमाल है, इसमें कोई तो राय नहीं है। लेकिन फिर भी सारी सूरत हाल के अंदर जब आप इसको कंबाइन करेंगे ईरान के मिसाइलों के साथ, आप इसको कंबाइन करेंगे S-400 के साथ, तो फिर ये बहुत ज्यादा चैलेंज बन जाएगा। यानी अगर आम रूटीन में करें तो चले Su-35 एक बड़ा चैलेंजिंग टास्क हो सकता है, लेकिन यहाँ जो Su-35 के लिए पायलट की भी महारत बहुत ज्यादा होगी कि अच्छा पायलट अगर होगा तो वो इसको आसानी के साथ डिफीट कर सकता है। और ये ईरान के अंदर बहुत क्लास के इंजीनियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, वो असल में बड़ी जीनियस कौम है। आपको पता नेतन्याहू ने रिसेंटली अपनी जो तकरीर की थी उसमें, हत्ता कि वो दुश्मन है इनका, फिर भी उसे इतराफ किया था कि ईरानी लोग इंतहाई ज़हीन है,
اور ریسنٹلی سروے بھی بتاتے ہیں کہ دنیا کے ٹاپ 10 جینیس اور ذہین لوگوں میں ایران کا شمار ہوتا ہے. تو یہ بڑی جلدی سیکھ لیتے ہیں یہ لوگ اور یہ آسانی سے اٹیک کرنے والے ہیں. اب اصل میں سین یہ ہوگا کہ اس کے بعد دیکھنے والا نظارہ یہ ہوگا کہ کیا کریں گے. اگر لیٹ سے اسرائیل نے کیا تو ایک کمبینیشن کے ساتھ ان کو مارنے کی گرانے کی صلاحیت رکھیں گے. اسرائیل کو یہ بات پتا ہے اور ان کو اب یہ بات اندازہ ہو گیا ہے کہ لیٹ سے ہم ان پر سٹرائک کر دیتے ہیں. حملہ تو انہوں نے جو کرنا ہے سو کرنا ہے, اس کو آپ سائڈ پر کریں. یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ شام اور عراق سے یہ Su-35 اڑے اور اسرائیل پر سٹرائک کر کے واپس آ جائے. دیکھیں چھوٹی سی مثال لیں, یہ ڈرون آپ کی اسکرین پر جو اڑا ہے یہ کون سا ہے؟ یہ کل پرسوں حزب اللہ نے اڑایا ہے, دوران جنگ اڑایا ہے اور وہاں پر ریڈار سسٹم سب کچھ ایکٹیویٹ ہے, لیکن وہ وہاں سے اوپر گیا ہے اور ان کا سسٹم ڈیٹیکٹ نہیں کر پائے. آپ کو پتا کل ایران کے جو جرنیل نے کیا بات کی تھی صابرین, اسے بڑا کلیئرلی کہا. اس نے کہا کہ ہم نے پہلے اسرائیل کا ڈیفنس سسٹم ویک کیا, لیر توڑی, ہم نے ان کا ریڈار جام کیا, پھر ہم نے حملہ کیا. اسی لیے دیکھیں اتنا زیادہ کامیاب حملہ ہوا کہ 90% ہٹ گیا. اس نے کہا F-35 کو بھی ہم نے ٹارگیٹ کیا. تو اس ساری صورتحال میں اگر انہوں نے ٹارگیٹ کیا تو پھر اسرائیل کے اوپر بھی سٹرائک ہو سکتا ہے. وہ سٹرائک کیسے ہوگا؟ ظاہر سی بات ہے Su-35 شام کے تھرو سٹرائک کر سکتا ہے, عراق سے بھی لانچ ہو سکتا ہے. اب شام کے اندر روس کی بیسز ہیں, وہاں پر ان کے پائلٹس ہیں, وہ آسانی کے ساتھ ان کی مدد کر سکتے ہیں. تو اس ساری صورتحال کے اندر یہ آئرن ڈوم, ڈیوڈ سلنگ, یہ وہ پیٹریوٹ میزائل سسٹم آلریڈی اس کو بیٹ کر چکا اور ان کو وہ دے گا. اب سب سے بڑھ کر بات یہ ہے کہ روس کیا چاہتا ہے. دیکھیے روس 2-3 چیزیں چاہتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ اگر ڈوگ فائٹ ہو, آپس کی لڑائی ہو, تو Su-35 بیٹ کرے F-35 کو. 2 وجوہات ہیں. ظاہر سی بات ہے روسی اسلحے کی ڈیمانڈ دنیا بھر میں آسمان پر چلی جائے گی, مڈل ایسٹ میں اسپیشلی, جہاں پر اسرائیل کا اپ گریڈڈ F-35 اگر آپ گرا دیتے ہیں تو Su-35 کی ڈیمانڈ آسمان پر چلی جائے گی. دنیا اس کو دیکھے گی اور وہ کہے گی نہیں یہ تو کمال ہے, اور پھر روس کے اوپر ڈیپینڈنسی بڑھ جائے گی. اور روس یہ بات چاہتا ہے کہ ایران اس جنگ میں فاتح ہو, کیونکہ ایران کے ریسنٹلی جو میزائل حملے تھے وہ اتنے خطرناک تھے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ بھئی ان حملوں کے بعد ہمارے پاس جو صورتحال سامنے آئے وہ بڑی کلاس کی ہو کہ ایران کام کرتا رہے, ایران کے میزائل بنتے رہے, فیکٹریز چلتی رہے, ہمیں اسلحہ ملتا رہے, ہم یوکرین کے خلاف کام کر رہے ہیں, کیونکہ اس وقت 24/7 کام کر رہی ہیں ایران کی فیکٹریز. تو ایران کا نیوکلیر پروگرام بھی اس نے بچانا ہے, اس نے یہ جنگ بھی جیتنی ہے, اس نے امریکہ کے مڈل ایسٹ میں تباہی بھی کرنی ہے. تو سب کی نظر اب اس پر ہے. اب Su-35 ظاہر سی بات ہے ایک بڑی کلاس کی پروڈکٹ ہے. اس ساری صورتحال میں ایک بڑا چیلنج ہوگا کہ کس وقت اسرائیل کی ملٹری ایئر فورس ہائیلی ایکسپیرینس ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں, بڑی کلاس ہے ان کی, اس میں کوئی دو رائے نہیں. وہ مارتے ہیں, انہوں نے بڑی محنت کی ہے, لیکن اسرائیل کو اگر تو اسلامک کنٹریز کا ساتھ چپکے سے یا اندر کھاتے یا جس طرح آپ گلے اوپر